अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं द इंडोज़ और मैं हूं आपका मेज़बान इंतज़ार हैदरी। नाज़रीन, जैसे हम आपको मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल के हवाले से आगाह कर रहे हैं और उसके साथ साथ तारीख़ के हवाले से भी आपको आगाह रखते हैं और उसकी भी हवाले आपके सामने रखते हैं, तो नाज़रीन आज भी हमारा मौजू यही है, वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद या फिर साजिश। क्योंकि इमरान खान ने कल ये दावा किया है कि उनके खिलाफ बैनुल-अक़वामी सतह पर भी साजिश की जा रही है और अंदरूनी तौर पर भी कुछ मोहरे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, और उसके साथ उन्होंने उसका मवाजना किया है ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौरे हुकूमत के साथ कि किस तरह से उनकी हुकूमत का खात्मा किया गया और किस तरह से उन्हें तख्त-ए-दार पर पहुंचाया गया। उसके साथ साथ उन्होंने उनके ख़त का भी हवाला दिया और आज अपने ख़त का भी वो हवाला दे रहे हैं। तो इस हवाले से हम मज़ीद गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन इससे पहले कि आपने मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कीजिए, अपनी राय का इजहार कीजिए, आपको प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसे शेयर कीजिए। नाज़रीन, बात करते हैं ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की कि जिसका हवाला वज़ीर आज़म इमरान खान ने दिया। बिलाशुबा ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो एक मंझे हुए सियासतदान थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पहचान ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद हैं और उनकी तकारीर जो कि तारीख़ का हिस्सा हैं, किस तरह से आवाम के सामने अपना मुद्दा पेश करते थे, और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की तकारीर को बाद लोगों ने कापी करने की भी कोशिश की, लेकिन ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो बनना बहुत मुश्किल है पाकिस्तान की सियासत में। एक मरतबा फिर उनका तज़किरा हुआ है पाकिस्तान की सियासत में, और ये तज़किरा उनके सबसे बड़े नाक़िब इमरान खान की तरफ से किया गया है, जिन्होंने कहा कि मुझे बहुत सी बातों से इख्तलाफ है, लेकिन मुझे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की खुददारी पसंद थी। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो वज़ीर ख़ारजा थे और ऐसे वज़ीर ख़ारजा थे कि उन्होंने तमाम मुस्लिम ममालिक को एक मेज़ पर इकट्ठा कर लिया, और ये उनका सबसे बड़ा जुर्म था। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो एक मंझे हुए सियासतदान और लीडर थे जिन्होंने पाकिस्तान दो लख्त होने के बावजूद पाकिस्तान को अपने पाँव पर न सिर्फ खड़ा किया, 73 का मुत्तफ़िक़ा आइन दिया, पाकिस्तान को जोहरी मुल्क बनाया, और वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का दूसरा बड़ा जुर्म पाकिस्तान को जोहरी ताकत बनाना था, और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का तीसरा जो बड़ा जुर्म था वो था कादियानियों को गैर मुस्लिम करार देना। तो ये तीन बड़े जुर्म थे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के। और एक और जो अहम बात थी, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो खुद एक बड़े जागीरदार थे, लेकिन जागीरदारों के मुखालिफ थे, और जागीरदार घराने भी इसी वजह से ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के मुखालिफ हुए। उन्होंने आवाम को वोट का हक दिया, उन्होंने लोगों को शऊर दिया, उन्होंने लोगों को रोज़गार दिया। ये ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के बड़े कारनामे हैं जो हमेशा याद रखे जाएंगे। अब देखना होगा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने उनके मुकाबले में कौन से बड़े कारनामे अंजाम दिए कि उनके खिलाफ साजिश हो रही है। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ साजिश इसलिए हुई थी कि वो मुस्लिम उम्मा को इकट्ठा कर रहे थे कि इस्तेमार के हाथों में न खेलें और फ़लस्तीन के मामले पर डट जाएं। लेकिन आज सूरत हाल ये है कि जिन अरबों के लिए पाकिस्तान ने दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार किया था, आज एक के बाद एक इसराइल को तस्लीम करता जा रहा है। जी हाँ, मुत्तहिदा अरब अमारात तस्लीम कर चुका है, बहरीन तस्लीम कर चुका है, मिस्र के ताल्लुकात हैं, तुर्की के ताल्लुकात हैं, सऊदी अरब भी ये कहता है कि हमारे ताल्लुकात भी इसराइल के साथ मज़ीद बेहतर हो सकते हैं। तो ये इंदिए दी जा रहे हैं। जॉर्डन तस्लीम कर चुका है, बहुत से और इस्लामी ममालिक हैं जो इसराइल को तस्लीम करते जा रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान अभी तक अपने उस मौक़िफ़ पर कायम है जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का मौक़िफ़ था। ये ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का बड़ा जुर्म था कि उन्होंने उम्मा को एक जगह इकट्ठा किया, लेकिन आज सूरत हाल ऐसी नहीं है। आज जब अरब खुद तस्लीम कर रहे हैं तो किस वजह से पाकिस्तान के खिलाफ साजिश होगी। दूसरी बात यह है कि ये कहा जा रहा है कि उन्होंने OIC कॉन्फ्रेंस कराई, तो OIC कॉन्फ्रेंस जो पाकिस्तान में हुई है, ये कॉन्फ्रेंस पहले से तयशुदा थी, जिसने 2022 से पहले 2021 में होना था, लेकिन कोविड की वजह से ये कॉन्फ्रेंस ताख़ीर का शिकार हुई, और 2022 में मार्च में ये कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में हुई। इससे पहले जो कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में हुई है तालिबान और अफगानिस्तान के इशू पर, वो भी सऊदी अरब की वजह से हुई है। सऊदीया पाकिस्तान
کے ذریعے افغانستان میں اپنے معاملات کو بہتر کرنا چاہتا تھا، اس لیے پاکستان میں اس کانفرنس کا بھی انعقاد کیا گیا۔ تو وزراء خارجہ کی سطح پر جس کی کریڈٹ لیا جا رہا ہے عمران خان کی طرف سے، تو یہ اس کے ساتھ اس کا موازنہ نہیں کیا جا سکتا۔ اس وقت حالات کچھ اور تھے، آج حالات کچھ اور ہیں۔ دوسرا جو بڑا معاملہ ہے، پاکستان جوہری ملک بنا، اور اس کے مقابلے میں آج پاکستان کو کس چیز کی ضرورت تھی؟ آج پاکستان کو ضرورت تھی سی پیک کی۔ ہمیں معاشی طور پر مستحکم ہونا تھا، کیونکہ معاشی طور پر پاکستان مسلسل مشکلات کا شکار ہے، IMF کے شکنجے میں جکڑتا جا رہا ہے آئے روز، لیکن اس حوالے سے کوئی اقدام عملی طور پر نہیں اٹھایا گیا۔ سی پیک کا ایک بڑا پروجیکٹ تھا، اور وزیر اعظم عمران خان کے دور حکومت میں یہ پروجیکٹ سست روی کا شکار رہا۔ چینی صدر نے پاکستان کا دورہ کرنا تھا، 2019-20 میں ان کا دورہ طے تھا، لیکن وہ دورہ نہیں ہو سکا۔ اس کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ اس کا جواب بھی بہرحال پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو دینا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان بتائیں کہ وہ یہ کہتے تھے کہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے انہوں نے ایک ورلڈ کپ جیت لیا ہے، ٹرمپ نے ثالثی کا کردار ادا کیا۔ وہ ثالثی کا کردار کیا یہ تھا کہ کشمیر کے معاملے پر بھارت کا قبضہ مزید بڑھ گیا، اور اس نے اپنے آئین میں بڑی ترمیم کر لی، اور اس وقت بھی کشمیر میں مظالم ڈھائے جا رہے ہیں۔ اس پر پاکستان نے کیا جرات مندی کا موقف اختیار کیا؟ ماں سوائے اس کے کہ سرینا ہوٹل کے سامنے ایک کیلنڈر لگا دیا گیا، یا پھر جمعہ کے روز احتجاج کی کال دی گئی، جو 3 مہینے کے اندر اندر ختم ہو گئی، اور اس کے بعد سے آج تک کسی کو یاد نہیں ہے کہ مسئلہ کشمیر بھی ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اور 5 اگست 2019 کے بعد جو قبضہ بڑھایا ہے بھارت نے، اس کے حوالے سے ہم نے کیا جرات مندی کا اقدام اٹھایا ہے؟ تو یہ سوال ضرور ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگلی بات میں کروں گا ذوالفقار علی بھٹو کے اس خط کے حوالے سے جو انہیں لکھا گیا اور جو پیغام دیا گیا۔ ذوالفقار علی بھٹو اس خط کو نہ صرف پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کے سامنے لائے، بلکہ عوام کے سامنے بھی وہ خط انہوں نے آشکار کر دیا تھا۔ آرے بازار میں 27 مارچ 1977 کو ایک خطاب کیا تھا ذوالفقار علی بھٹو نے، میگا فون کے ذریعے انہوں نے اپنے خطاب میں امریکن سینٹر کے سامنے یہ کہا تھا کہ مجھے پیغام دیا گیا کہ دا پارٹی از اوور، اور میں جواب دیتا ہوں کہ دا پارٹی از ناٹ اوور۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے پارلیمنٹ ہاؤس میں خطاب کیا تھا، مشترکہ اجلاس بلایا گیا تھا 28 اپریل 1977 کو، اور پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کے دوران انہوں نے کہا تھا کہ مجھے دا پارٹی از اوور کا پیغام دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا کہ جوہری طاقت سے دستبردار ہو جائیں، اور اگر آپ دستبردار ہوتے ہیں تو آپ کو ہم وافر مقدار میں اسلحہ دیں گے، اور اسلحے سے آپ کو لیس کیا جائے گا تاکہ آپ کے دفاع کا مسئلہ ختم ہو سکے۔ لیکن اگر آپ اس پر اصرار کریں گے تو نہ صرف آپ مثال بن جائیں گے، بلکہ پاکستان پر معاشی اور اقتصادی پابندیاں عائد کر دی جائیں گی۔ تو آج وزیر اعظم عمران خان صاحب کو یہ بتانا ہوگا کہ آج پاکستان کو کون سے مسائل ہیں، کون سی سازش ہے، اور کون سی پابندیوں سے ڈرایا گیا ہے، اس حوالے سے انہیں آگاہ کرنا ہوگا۔ اس وقت ذوالفقار علی بھٹو نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلا کر ہر چیز سامنے واضح کر دی تھی، اور ساتھ یہ کہا تھا کہ قومی اتحاد PNA جو بنا ہے وہ ان کی حکومت کے خاتمے کے لیے بنا ہے، لیکن آج اگر PDM ان کے مخالف بنا ہے تو وہ بتائیں کہ کس کو فنڈنگ ہو رہی ہے اور کہاں سے فنڈنگ ہو رہی ہے، اور کون سا ملک سازش کر رہا ہے۔ اس وقت کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے اس وقت کے وزیر خارجہ ہنری کسنجر کا نام لیا تھا، اور کہا تھا کہ ان کی طرف سے یہ پیغام دیا گیا کہ ہم آپ کو مثال بنا دیں گے۔ تو آج وزیر اعظم صاحب کے پاس پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کے علاوہ بھی 2 فورم ہیں، اور ان 2 فورموں میں ایک فورم ہے پارلیمانی قومی سلامتی کمیٹی اور دوسری ہے قومی سلامتی کمیٹی۔ کیا وزیر اعظم عمران خان نے اس خط کو ان 2 بڑے فورمز کے سامنے رکھا ہے؟ جب تک وہ اس خط کو ان کے سامنے نہیں رکھیں گے اس وقت تک بات مزید واضح نہیں ہوگی۔ دوسری طرف اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ عمران خان صرف اپنی حکومت کو بچانے کی خاطر اس طرح کے الفاظ استعمال کر رہے ہیں، کسی قسم کی کوئی سازش نہیں ہو رہی۔ ان کی بیڈ کارکردگی کی وجہ سے، بیڈ گورننس کی وجہ سے ان کو اپنے ارکان چھوڑ رہے ہیں، اور انہیں اتحادی بھی چھوڑ رہے ہیں، اور اس اتحادیوں کے چھوڑنے کی وجہ سے، اپنے ارکان کے انحراف کی وجہ سے آج وہ
बौखलाहट का शिकार हो गए हैं और वो इस तरह की बातें कर रहे हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन नाज़रीन, कभी भी तारीख को छुपाया नहीं जा सकता, कभी भी हकायक मसख नहीं किए जा सकते। एक ना एक दिन ये हकायक सामने आ जाते हैं और वज़ीर आज़म इमरान खान जिस खत का हवाला दे रहे हैं इसकी हकीकत भी जल्द या बदेर ज़रूर सामने आ जाएगी, और जब भी ऐसा होगा हम आपको उस हवाले से भी आगाह करेंगे। और जहाँ तक पंजाब असम्बली की तहलील की बात है तो अब तहरीक अदम एतमाद वहाँ पर जमा कराई जा चुकी है और पंजाब असम्बली तहलील नहीं होगी। जैसे हमने गुज़िश्ता रोज़ कहा था कि जिसने असम्बली तहलील करनी है वो इस वक्त काफ लीग के साथ है, तो कैसे इमरान खान असम्बली तहलील करेंगे। इस हवाले से मज़ीद जो भी खबरें होंगी, जो भी अपडेट्स होंगी, हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। हमारा चैनल देखते रहिए और अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए।